याकूब अलैहिस्सलाम की फरियाद, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बिछड़ने का दर्द। कभी किसी बाप को अपने जिगर के टुकड़े की जुदाई में तड़पते देखा है? एक ऐसा दर्द जिसने आंसुओं से बीनाई छीन ली मगर उम्मीद और दुआ को जिंदा रखा। ये कहानी है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की, जिन्होंने बरसों सब्र किया मगर यूसुफ अलैहिस्सलाम की याद कभी दिल से मिटने न दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, कभी सोचा है कि एक बाप के दिल पर क्या गुजरती है जब उसकी आंखों के सामने उसका लख्त जिगर खो जाए? कभी महसूस किया है वो दर्द जो एक वालिद अपने जिगर के टुकड़े की जुदाई में सहता है? ये काम कहानी नहीं बल्कि एक नबी की आजमाइश है, एक ऐसे बाप की दास्तान जिसके आंसुओं ने बीनाई छीन ली मगर उम्मीद और दुआ का चराग कभी बुझने न दिया। ये कहानी है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की, जिनका दिल बेटे की जुदाई में छलनी हो गया मगर जबान से शिकवा न निकला, जिनकी आंखों ने बरसों आंसू बहाए मगर यकीन की रोशनी कभी मद्धम ना हुई। ये वही हजरत याकूब अलैहिस्सलाम हैं जिन्हें अल्लाह ने नबूवत से सरफराज किया, जिनके घर वही की रोशनी थी मगर एक आजमाइश ने उनकी दुनिया अंधेर कर दी। वो बाप जो अपने बेटों में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से खास मोहब्बत करते थे, क्योंकि वो सिर्फ एक खूबसूरत चेहरा नहीं बल्कि खास रूहानी रोशनी के हामिल थे। वही यूसुफ जिन्होंने एक हैरान कुन ख्वाब देखा, वो ख्वाब जिसमें 11 सितारे, सूरज और चांद उन्हें सजदा कर रहे थे। ये ख्वाब सिर्फ एक ख्वाब न था बल्कि एक अजीम मुस्तकबिल की झलक थी जिसे याकूब अलैहिस्सलाम ने फौरन पहचान लिया। लेकिन उन्हें यह भी मालूम था कि हर अजीम मकाम तक पहुंचने के लिए सख्त आजमाइशों से गुजरना पड़ता है। इसलिए उन्होंने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को नसीहत की कि वो अपना ख्वाब भाइयों को न बताएं, क्योंकि हसद वो चिंगारी है जो खून के रिश्ते भी जलाकर खाकस्तर कर देती है। मगर क्या एक बाप की फिक्र तकदीर का लिखा टाल सकती है? यही वो लम्हा था जब आजमाइश की पहली ईंट रखी गई। हसद की आग भाइयों के दिलों में भड़कने लगी और वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के खिलाफ ऐसी साजिश बुनने लगे जिसने एक नबी के घर को सब्र और आजमाइश का मैदान बना दिया। एक ऐसा दिन करीब आ रहा था जब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का सुकून छिन जाने वाला था, जब उनकी आंखें अपने महबूब बेटे को देखने से महरूम होने वाली थीं और जब एक झूठी कहानी उनके हाथ में थमा दी जाएगी मगर दिल कभी उस कहानी को सच मानने के लिए तैयार न होगा। क्या एक नबी का दिल धोखा खा सकता है? क्या एक बाप के जज्बात इस कदर कमजोर हो सकते हैं कि वो हकीकत को पहचान न सकें? नहीं, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम जानते थे कि कुछ ऐसा जरूर है जो नजरों से ओझल है, मगर सब्र ही इस राज को खोलने की कुंजी था। यहाँ से एक ऐसे दर्द की दास्तान शुरू होती है जिसने वक्त को रोक दिया, जिसने आंखों की रोशनी छीन ली मगर अल्लाह पर ईमान को मजीद मजबूत कर दिया। ये कहानी है सब्र की, आंसुओं की, फरियादों की और एक ऐसे इंतजार की जो बरसों पर मुहित रहा मगर उम्मीद के चिराग को कभी बुझने न दिया। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम जो हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे, अल्लाह के बरगजीदा नबी थे। उनकी जिंदगी तकवा, हिकमत और सब्र की आला मिसाल थी। वो अपने खानदान में दीन हक के अमीन थे और हमेशा अल्लाह की रहनुमाई में जिंदगी बसर करते थे। उनके बेटों में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से उन्हें खास मोहब्बत थी। ये मोहब्बत महज जज्बाती नहीं थी बल्कि इसके पीछे गहरी हिकमत थी। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के अंदर एक खास नूर, एक गैर मामूली रूहानी मकाम और नबूवत के आसार देखे थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मासूमियत, जहानत, हिल्म और किरदार की पाकीज़गी उन्हें अपने भाइयों में मुमताज़ बनाती थी। उनकी तबीयत में शफाफियत और दिल में अल्लाह की मोहब्बत नुमाया थी और यही चीज़ भाइयों के दिल में हसद को जन्म देने लगी। यह हसद रफ्ता रफ्ता उनके दिलों में जड़ पकड़ने लगा और वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के खिलाफ दिल में बुग़्ज़ पालने लगे। उन्हें ऐसा महसूस होने लगा कि उनके वालिद की मोहब्बत में यूसुफ को उन पर फौकियत हासिल है और इसी ख्याल ने उनके दिलों में नफरत के बीज बो दिए। एक तरफ हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपनी औलाद के दरमियान मोहब्बत और अदल का दर्स देते, जबकि दूसरी तरफ उनके बेटों के दिलों में यूसुफ अलैहिस्सलाम के खिलाफ बुग़्ज़ बढ़ता जा रहा था। उसी दौरान एक रात हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने एक हैरान कुन ख्वाब देखा जिसमें 11 सितारे, सूरज और चांद उन्हें सजदा कर रहे थे। जब उन्होंने ये ख्वाब अपने वालिद को सुनाया तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम फौरन समझ गए कि ये ख्वाब एक अजीम हकीकत की निशानी है। वो जान गए कि अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए एक खास मुकद्दर तय कर रखा है और उसमें बहुत बड़ी हिकमत पोशीदा है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने न सिर्फ यूसुफ को तसल्ली दी बल्कि उन्हें नसीहत भी की कि वो ये ख्वाब अपने भाइयों को ना बताएं, क्योंकि हसद इंसान को जुल्म और बुराई की तरफ धकेल देता है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जानते थे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की अजमत आसानी से हासिल नहीं होगी, बल्कि इसके लिए आजमाइशों के एक तवील सिलसिले से गुजरना होगा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का दिल हमेशा से बेचैन रहता।
وہ جانتے تھے کہ یوسف علیہ السلام کے خلاف سازش تیار ہو رہی ہے، مگر وہ اللہ پر بھروسہ رکھتے تھے۔ دوسری طرف بھائیوں کے دلوں میں حسد کی آگ بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ آپس میں سرگوشیاں کرتے، یوسف کو راستے سے ہٹانے کی باتیں کرتے۔ ان کا خیال تھا کہ اگر یوسف نہیں رہے گا تو والد کی محبت انہیں حاصل ہو جائے گی۔ شیطان نے ان کے دلوں میں وسوسے ڈالے اور ایک دن انہوں نے وہ فیصلہ کر لیا جس نے نہ صرف یوسف بلکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی پوری زندگی کو ہلا کر رکھ دینا تھا۔ یہ حسد اب سازش میں تبدیل ہونے جا رہا تھا، اور وہ لمحہ قریب تھا جب حضرت یعقوب علیہ السلام کی سب سے بڑی آزمائش کا آغاز ہونا تھا۔ وہ آزمائش جس میں صبر کا امتحان لیا جانا تھا اور جس میں ایک نبی کو اپنے محبوب بیٹے کی جدائی کا طویل صدمہ سہنا تھا، لیکن سب کچھ اللہ کے ایک بڑے منصوبے کا حصہ تھا، اور یوسف علیہ السلام کی کہانی محض ایک آزمائش نہیں بلکہ صبر، حکمت اور اللہ کی رحمت کا ایک حیرت انگیز مظہر بننے والی تھی۔ رات کا سناٹا ہر طرف چھایا ہوا تھا، مگر ایک باپ کے دل میں بے چینی کی آندھی چل رہی تھی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام بے قرار تھے، ان کا دل کسی انہونی کے احساس سے بوجھل ہو رہا تھا۔ وہ بار بار دروازے کی طرف دیکھتے جیسے کسی آنے والے کے منتظر ہوں، مگر ہر لمحہ مزید اضطراب میں اضافہ کر رہا تھا۔ ان کے دل میں بے وجہ گھبراہٹ تھی جیسا کوئی طوفان آنے والا ہو، مگر وہ جانتے تھے کہ تقدیر کے فیصلے اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ ادھر وہی وقت تھا جب بھائیوں نے اپنی سازش کو عملی جامہ پہنایا۔ انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو محبت کا جھوٹا بہانہ دے کر ساتھ لے جانے کی اجازت مانگی تھی، اور حضرت یعقوب علیہ السلام دل میں خدشات رکھنے کے باوجود آخر کار انہیں بھیجنے پر راضی ہو گئے تھے۔ وہ لمحہ فیصلہ کن تھا، ایک ایسا وقت جب ایک باپ کی محبت اور ایک نبی کا وجدان آپس میں ٹکرا رہے تھے۔ بھائی یوسف علیہ السلام کو ساتھ لے گئے، مگر ان کے دل میں کچھ اور ہی تھا۔ راستے میں وہ سب آپس میں سازش مکمل کر چکے تھے۔ جیسے ہی موقع ملا انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو پکڑ لیا۔ وہ معصوم چہرہ جو ان کے مقابلے میں روشنی کی علامت تھا، آج ان کے لیے ایک دشمن بن چکا تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو دھوکے سے ایک ویران کنویں میں ڈال دیا گیا۔ وہ چیختے رہے، مدد کے لیے پکارا، مگر بھائیوں کے دل پتھر ہو چکے تھے۔ ان کی آنکھوں میں رحم نام کی کوئی چیز باقی نہ رہی تھی۔ ادھر حضرت یعقوب علیہ السلام کا دل اچانک زور زور سے دھڑکنے لگا، جیسے کوئی ان کے دل پر دستک دے رہا ہو، جیسے کوئی دکھ آنے سے پہلے کی وارننگ دے رہا ہو۔ ان کے چہرے پر فکر کے سائے گہرے ہو گئے۔ انہیں لگ رہا تھا کہ کچھ غلط ہو چکا ہے، مگر وہ کیا ہے یہ جاننا ان کے لیے ابھی ممکن نہ تھا۔ وہ بے قرار ہو کر آسمان کی طرف دیکھتے جیسے کسی غیبی اشارے کے منتظر ہوں۔ یہ بے قراری کسی طوفان کی آمد کا اشارہ تھی، ایک ایسے درد کا آغاز جو برسوں تک حضرت یعقوب علیہ السلام کے دل میں سلگتا رہے گا۔ رات کی تاریکی گہری ہو چکی تھی اور حضرت یعقوب علیہ السلام بے قراری کے عالم میں دروازے کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اچانک دور سے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ بھائی روتے ہوئے بکھرے ہوئے قدموں سے قریب آ رہے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں قمیض تھی جو خون سے تر تھی، آنکھوں میں آنسو، چہروں پر غم کا اظہار، مگر دلوں میں ایک سنگین جھوٹ چھپا تھا۔ وہ چیخ چیخ کر کہہ رہے تھے، ابا جان، یوسف کو بھیڑیا کھا گیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے کانپتے ہاتھوں سے وہ قمیض تھامی، آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے، مگر جیسے ہی ان کی نظر اس قمیض پر پڑی، ان کا دل حقیقت کو پہچان چکا تھا۔ قمیض پھٹی ہوئی نہ تھی، کہیں نوچنے کے نشانات نہ تھے، بس خون لگا تھا، جھوٹا خون۔ ایک باپ کا دل دھوکہ کھا سکتا ہے، مگر ایک نبی کی بصیرت حقیقت تک فوراً پہنچ جاتی ہے۔ انہوں نے گہری نظر بھائیوں پر ڈالی اور کہا، بلکہ تمہارے نفسوں نے ایک بڑا کام تمہارے لیے آسان کر دکھایا، پس صبر جمیل ہی بہتر ہے۔ سورہ یوسف آیت 18۔ یہ کہہ کر حضرت یعقوب علیہ السلام کے قدم لرز گئے، ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، مگر زبان سے کوئی شکوہ نہ نکلا۔ درد کا ایک طوفان ان کے وجود کو گھیر چکا تھا، مگر وہ جانتے تھے کہ یہ آزمائش اللہ کی طرف سے ہے۔ انہوں نے آسمان کی طرف دیکھا، آنکھوں میں بے بسی کے سائے تھے، دل میں ایک قیامت برپا تھی، مگر زبان پر صبر کا درس تھا۔ اے اللہ، میں تجھ سے مدد مانگتا ہوں۔ یہ الفاظ ان کی لرزتی ہوئی آواز سے نکلے، مگر اس فریاد میں بے انتہا صبر اور ایمان چھپا تھا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ایک باپ نے اپنی دنیا اندھیر ہوتی دیکھی، مگر اللہ پر یقین کی روشنی کو بجھنے نہ دیا۔ یہ آنسو محض غم کے نہ تھے، بلکہ صبر کی گواہی بھی تھے۔ بھائی اپنی چالاکی پر خوش تھے، مگر یعقوب علیہ السلام جانتے تھے کہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ یوسف زندہ ہے کہیں نہ کہیں، اور ایک دن حقیقت ضرور کھلے گی، مگر تب تک صبر ہی ان کا واحد سہارا تھا۔ فصبر جمیل۔ برسوں بیت گئے، مگر حضرت یعقوب علیہ السلام کا دل یوسف کی جدائی کے غم سے کبھی ہلکا نہ ہوا۔ ہر صبح وہ امید کے ساتھ دروازے کی طرف دیکھتے، جیسے کسی بھی لمحے یوسف علیہ السلام واپس آ جائیں گے۔ جب ہوا کے جھونکے دروازے کو ہلاتے تو وہ بے اختیار چونک کر اٹھ بیٹھتے،
जैसे कोई यूसुफ की खबर लाया हो, मगर हर बार खामोशी उनके दिल पर एक और चोट लगा जाती। कभी वो दरवाजे के करीब जाकर बाहर देखते, रास्तों को टटोलते, किसी आहट का इंतजार करते, मगर हर बार मायूसी के सिवा कुछ न मिलता। उनके दिन बेचैनी में गुजरते और रातें बेकरारी में डूबी रहती। रात का अंधेरा उनके लिए और ज्यादा तकलीफ देह होता। जब सारा जहां नींद की आगोश में चला जाता, तब वो अपने बिस्तर पर करवटें बदलते, आसमान की तरफ देखते, सितारों की चमक में कोई इशारा तलाश करते। अक्सर वो सजदे में गिरकर अपने रब से फरियाद करते। उनकी आंखों से आंसू बहते और लबों पर बस एक ही दुआ होती, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरा यूसुफ मुझे लौटा दे। वो जानते थे कि उनका बेटा कहीं ना कहीं जिंदा है और अल्लाह के हुक्म से एक दिन वो जरूर वापस आएगा, मगर इंतजार का हर लम्हा उनके लिए कयामत बन चुका था। जब वो अपने बाकी बेटों को देखते तो उनका दिल और जख्मी हो जाता। उनकी नजरें अक्सर अपने बेटों से एक ही सवाल करती, मेरे यूसुफ का क्या हुआ? मगर जवाब हमेशा वही झूठा, अफसोस, वही खामोशी। भाइयों के चेहरों पर ना कोई पछतावा था, ना कोई नदामत। उनकी बेहिसी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के जख्मों पर नमक छिड़कती, मगर वो फिर भी सब्र किए हुए थे। वो जानते थे कि अल्लाह के फैसले बेहिकमत नहीं होते, मगर एक बाप का दिल फिर भी हर लम्हा अपने बिछड़े हुए बेटे की याद में तड़पता था। यही गम था जो आहिस्ता आहिस्ता उनके जिस्म को कमजोर कर रहा था। वक्त ने उनके बाल सफेद कर दिए थे, चेहरे की झुर्रियां गहरी हो चुकी थीं, जिस्म में पहले जैसी ताकत बाकी न रही थी, मगर दिल में यूसुफ की मोहब्बत आज भी उसी शिद्दत से मौजूद थी। हर दिन वो मजीद कमजोर हो रहे थे, मगर उम्मीद की शमा अभी भी रोशन थी। उनके कान हर आहट पर यूसुफ की पुकार सुनते, उनकी आंखें हर साए में अपने बेटे की झलक ढूंढती रहती। मगर वक्त आगे बढ़ता जा रहा था और यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई की घड़ियां खत्म होने का नाम नहीं ले रही थीं। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की आंखें बरसों के आंसुओं का बोझ ना सह सकीं। हर रात वो सजदे में गिरियाजारी करते, हर दिन यूसुफ की याद में आंखों से सैलाब बहा देते। उनके दिल पर जब्त का बोझ था, मगर आंखें उस सब्र को ज्यादा देर तक थाम न सकीं। वक्त के साथ साथ आंखों की रोशनी आहिस्ता आहिस्ता मध्यम होने लगी। पहले दुनिया धुंधलाई, फिर चेहरे और फिर रोशनी खत्म हो गई। अब उनकी दुनिया वाकई अंधेर हो चुकी थी, मगर उनके दिल का यकीन अभी भी रोशन था। कुरान ने इस लम्हे को यूं बयान किया, जिसका तर्जुमा है, और उनकी आंखें यूसुफ के गम में सफेद हो गईं और वो गम को जब्त किए हुए थे। सूरह यूसुफ आयत 84। ये वो लम्हा था जब गम ने उनकी बीनाई छीन ली थी, मगर उनका ईमान और सब्र अब भी कायम था। वो जानते थे कि यूसुफ कहीं ना कहीं मौजूद है और अल्लाह के वादे सच्चे हैं। उनकी आंखें जरूर रोशनी खो चुकी थीं, मगर उनके दिल में यकीन की रोशनी आज भी उसी तरह चमक रही थी। वो इंतजार में थे, दुआ में थे, उम्मीद में थे, और वो लम्हा करीब था जब अल्लाह उनके सब्र का बेहतरीन सिला देने वाला था। ये गम महज एक बेटे की जुदाई का न था, बल्कि एक ऐसी आजमाइश थी जो सब्र और ईमान की आखिरी हदों को छू रही थी। याकूब अलैहिस्सलाम अपने रब के हुजूर झुके रहते। उनकी दुआएं लम्हा बलम्हा मजीद गहरी हो रही थीं। उन्होंने शिकवा नहीं किया, मगर आंखों से बहते आंसुओं ने उनके दिल की गवाही दे दी। ऐ मेरे परवरदिगार, मैं तुझसे सब्र और हौसला मांगता हूँ। मेरी आंखें बीनाई खो चुकी हैं, मगर मेरे दिल की रोशनी कायम रख। ये दुआ वो हर वक्त दोहराते, क्योंकि उनकी उम्मीद, उनका यकीन और उनका अल्लाह पर ईमान कभी कमजोर ना हुआ था। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की जिंदगी का हर लम्हा यूसुफ अलैहिस्सलाम की याद में गुजरा, मगर उम्मीद का चिराग कभी बुझने ना दिया। बीनाई जा चुकी थी, जिस्म कमजोर हो चुका था, मगर दिल में यकीन अब भी रोशन था। जब मिस्र से कैद की खबरें आईं और उनके बेटों को दोबारा अनाज के लिए वहां जाना पड़ा, तो याकूब अलैहिस्सलाम ने उनसे इल्तिजा की, बल्कि उन्हें मजबूर किया कि सिर्फ गल्ला लेने ना जाएं, बल्कि अपने खोए हुए भाई यूसुफ को भी तलाश करें। सूरह यूसुफ आयत नंबर 87 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिसका तर्जुमा है, ऐ मेरे बेटो, जाओ और यूसुफ और उसके भाई को तलाश करो और अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। यह हुक्म सिर्फ एक बाप की ख्वाहिश न थी, बल्कि एक नबी का यकीन था। जब बेटों ने मायूसी से कहा कि यूसुफ को ढूंढने का कोई फायदा नहीं, वो कब का खो चुका है, तो याकूब अलैहिस्सलाम ने दिलगीर मगर पुरएतमाद लहजे में कहा, इन्नी आलमु मिनल्लाहि मा ला तालमून, मैं अल्लाह की तरफ से वो कुछ जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। ये अल्फाज उनके यकीन और बसीरत का ऐलान थे। वो जानते थे कि अल्लाह के फैसले बेमकसद नहीं होते। उन्होंने अपने बेटों को आखिरी बार रवाना किया और इस बार उनकी उम्मीद बेसूद न जाएगी। वो लम्हा करीब था जब बरसों का इंतजार खत्म होने वाला था, जब यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई की घड़ियां अपने अख्तिताम को पहुंचने वाली थीं। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की जिंदगी का हर लम्हा यूसुफ की याद में गुजरता, मगर सब्र और उम्मीद का चिराग कभी बुझने न दिया।
बीनाई जा चुकी थी, जिस्म कमजोर हो चुका था, मगर दिल की रोशनी बदस्तूर कायम थी। यूसुफ की जुदाई में उनके दिल पर जो जख्म लगा था वो वक्त के साथ मजीद गहरा होता जा रहा था। हर आहट पर वो चौंक उठते, हर दरवाजे की दस्तक पर उम्मीद बनती कि शायद यूसुफ लौट आया हो, मगर हर बार खामोशी उनके दिल पर एक नई चोट लगा जाती। ये लम्हा किसी ख्वाब की मानिंद था, जैसे वक्त थम गया हो, जैसे बरसों की रात एक पल में खत्म हो रही हो। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम जो सब्र व यकीन की एक जीती जागती तस्वीर थे, आंखों में बरसों की जुदाई के आंसू लिए कांपते हाथों से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज को अपने चेहरे के करीब लाते हैं। उनके दिल की धड़कन बेकाबू हो चुकी थी, आंखों से आंसुओं की धार रवा थी, और जैसे ही कमीज की खुशबू उनके सांसों में उतरी, एक मुआज्जा रूनुमा हुआ। सालों से जो आंखें गम और आंसुओं के बोझ तले धुंधला चुकी थीं, वो पल भर में रोशन हो गईं। रोशनी जैसे उनकी रूह में वापस उतर आई हो। यूसुफ अलैहिस्सलाम की मोहब्बत ने जो बीनाई छीनी थी, वही मोहब्बत आज बीनाई लौटा रही थी। जैसे ही रोशनी लौटी, उनकी नजरें आसमान की जानिब उठी, होंठों पर शुक्र के अल्फाज आए और आंसुओं की रवानी मजीद तेज हो गई। उनके चेहरे पर बरसों के दुख की लकीरें थीं, मगर अब उन लकीरों में एक सुकून झांकने लगा, एक ऐसा इत्मीनान जो सिर्फ अल्लाह पर कामिल यकीन रखने वालों को नसीब होता है। बरसों के सब्र और आंसुओं का पहला इनाम यही था कि वो एक बार फिर देख सकते थे, मगर उनकी निगाहें सिर्फ एक चेहरा ढूंढ रही थीं, वो चेहरा जिसकी जुदाई ने उन्हें निढाल कर दिया था, वो चेहरा जो बरसों पहले कुएं में डाल दिया गया था। अब वक्त आ गया था कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम खुद मिस्र की तरफ रवाना हों, अपने जिगर के टुकड़े से दोबारा मिलने के लिए। ये लम्हा किसी आम खुशी का नहीं था, यह अल्लाह की तरफ से सब्र का इनाम था। वो सब्र जो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने हर रात सजदे में बहते आंसुओं के साथ किया था, वो सब्र जो उम्मीद के आखिरी किनारे तक बंधा रहा था, वो सब्र जिसमें एक नबी का यकीन पोशीदा था। जैसे ही बिनाई वापस आई, उनके होंठों पर पहला जुमला आया, अल्हम्दुलिल्लाह, यही वो मेरा यूसुफ है जिसके लिए मैंने सजदों में फरियाद की, जिसके लिए मेरी आंखों ने हर रात आंसू बहाए और जिसे अल्लाह ने मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा इम्तहान बनाया। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने लरसते कदमों से आगे बढ़कर अपने बेटों को गले लगाया, मगर उनकी निगाहों में एक ही तलब थी, अपने यूसुफ की जियारत की। वो लम्हा जब सब्र का अजर मिलने वाला था, जब बरसों की जुदाई खत्म होने वाली थी, जब एक बाप अपने बिछड़े बेटे को अपनी आंखों से देखने वाला था। बेटों ने उन्हें जल्दी से वो पैगाम सुनाया जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने भेजा था, अब्बा जान, आप सब अहले खाना को लेकर मिस्र आ जाएं, मेरा तख्त आपका इंतजार कर रहा है। ये सुनकर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की आंखों में एक और चमक पैदा हुई। वो लम्हा आ चुका था जिसका उन्हें बरसों से इंतजार था। वो लम्हा जब अल्लाह के वादे पूरे होने वाले थे। जब वो अपने बेटों के हमरा मिस्र पहुंचे तो दूर एक शाही महल नजर आया और उस महल के दरवाजे पर एक शख्स खड़ा था, एक ऐसा शख्स जिसके चेहरे पर नूर था, जिसकी आंखों में हिकमत थी, जिसकी शख्सियत में जलाल और जमाल दोनों झलक रहे थे। वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, वही यूसुफ जिन्हें एक वक्त में भाइयों ने कुएं में फेंक दिया था। आज एक शाही महल के दरवाजे पर खड़े अपने वालिद का इस्तकबाल कर रहे थे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के कदम तेज होने लगे, दिल की धड़कन बेकाबू होने लगी, आंखों में फिर आंसू भर आए, मगर अब ये खुशी के आंसू थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम भी आगे बढ़े, उनके लब कपकपा रहे थे, और जब दोनों एक दूसरे के करीब पहुंचे तो एक लम्हे के लिए वक्त जैसे थम गया हो। फिर बरसों बाद वो बाप और बेटा एक दूसरे के गले लग गए। ये वो लम्हा था जब अल्लाह की रहमत अपने उरूज पर थी, जब एक नबी के सब्र का सिला मुकम्मल हो चुका था, जब आंसुओं से लबरेज आंखें मुस्कुराहटों में बदल चुकी थीं, और जब अल्लाह के वादे की सच्चाई सबके सामने आ चुकी थी। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के चेहरे को अपने हाथों में थामा, उस पर मोहब्बत भरी नजर डाली और कहा, ऐ मेरे बेटे, अल्लाह ने तुझे बचा लिया, तुझे इज्जत दी और मेरे सब्र को रायगा नहीं जाने दिया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने भी आंसू पूछते हुए जवाब दिया, अब्बा जान, ये सब अल्लाह की रहमत है जिसने मुझ पर करम किया और हमें एक बार फिर मिला दिया। ये लम्हा एक अजीम सबक था कि सब्र का अजर हमेशा बेहतरीन होता है, कि अल्लाह की रहमत कभी दूर नहीं होती, कि वही अल्लाह जो बिछड़ों को मिलाता है, जो आंखों की रोशनी वापस लौटाता है, वही अल्लाह आज भी अपने बंदों के साथ है। यहाँ सिर्फ एक खानदान नहीं मिला था, बल्कि सब्र, दुआ और अल्लाह पर भरोसे की जीत हुई थी। यही वो पैगाम था जो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कहानी में पोशीदा था, कि अल्लाह की रहमत से कभी मायूस नहीं होना, क्योंकि जो लोग सब्र करते हैं उनके लिए हमेशा बेहतरीन इनाम मुकर्रर होता है।
یہ ملاقات صرف ایک باپ اور بیٹے کا ملاپ نہیں تھا، بلکہ صبر، دعا اور اللہ پر یقین کی سب سے بڑی دلیل تھی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے صبر نے انہیں بینائی بھی لوٹائی، بیٹا بھی واپس دیا اور ایک نبی کے مقام پر مزید رفعت عطا کی۔ اللہ کی حکمت نے ایک بکھرے ہوئے خاندان کو دوبارہ جوڑ دیا اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی داستان صبر ہمیشہ کے لیے قرآن میں محفوظ ہو گئی، تاکہ دنیا جان لے کہ صبر اور اللہ پر یقین کبھی رائے گا نہیں جاتا۔ یہ کہانی صرف حضرت یعقوب علیہ السلام کے صبر اور حضرت یوسف علیہ السلام کے بچھڑنے کا قصہ نہیں، بلکہ یہ ہر اس انسان کے لیے سبق ہے جو کسی دکھ، کسی آزمائش یا کسی جدائی کا شکار ہے۔ پس منظر میں حضرت یعقوب علیہ السلام کی زندگی کے مختلف لمحات دکھائے جا رہے ہیں۔ وہ لمحے جب انہوں نے بیٹے کی جدائی کا صدمہ برداشت کیا، وہ راتیں جب وہ اللہ کے حضور گریہ وزاری کرتے رہے، وہ وقت جب ان کی آنکھوں کی روشنی چلی گئی مگر امید کا دیا بجھنے نہ دیا، اور وہ مبارک گھڑی جب اللہ نے ان کے صبر کا انعام انہیں لوٹا دیا۔ ناظرین، زندگی میں کبھی ایسے لمحات آتے ہیں جب دکھ اور تکلیف انسان کی روح تک اتر جاتی ہے۔ آنکھوں سے بہنے والے آنسو صرف چہرے کو گیلا نہیں کرتے بلکہ دل پر انمٹ نقوش چھوڑ جاتے ہیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کی کہانی بھی ایسی ایک آزمائش کی داستان تھی، جہاں ایک باپ کا غم اس قدر گہرا تھا کہ اس کی شدت نے بینائی چھین لی۔ قرآن ہمیں بتاتا ہے سورہ یوسف آیت 84 میں، اور ان کی آنکھیں غم کی شدت سے سفید ہو گئیں اور وہ غم کو دل میں دبائے رکھتے تھے۔ مگر سوال یہ ہے کہ کیا غم واقعی کسی انسان کی بینائی چھین سکتا ہے؟ کیا یہ ایک معجزہ تھا یا اس کے پیچھے کوئی طبی حقیقت بھی موجود ہے؟ آئیے اس راز کو سائنسی اور روحانی دونوں زاویوں سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جدید طبی تحقیق اس حقیقت کی تصدیق کرتی ہے کہ ذہنی دباؤ اور شدید غم انسانی صحت پر گہرے اثرات مرتب کرتے ہیں۔ ماہرین طب کے مطابق طویل عرصے تک صدمے کی کیفیت میں رہنے سے ہارمونز کا اخراج غیر متوازن ہو جاتا ہے، جو جسم میں کئی خرابیوں کو جنم دیتا ہے۔ یہ کیفیت بعض اوقات آنکھوں کے عدسے پر اثر ڈالتی ہے، جس کے نتیجے میں موتیا بن سکتا ہے۔ حیران کن بات یہ کہ قرآن میں حضرت یعقوب علیہ السلام کی بینائی کا ختم ہونے کا ذکر بھی آنکھوں کے سفید ہونے کے طور پر کیا گیا ہے، جو موتیا کی عام علامت ہے۔ مزید برآں طبی ماہرین کے مطابق آپٹک نیوروپیتھی جیسے عارضے بھی غم اور ذہنی دباؤ کی شدت سے پیدا ہو سکتے ہیں، جس کے باعث آنکھوں کی روشنی دھندلا جاتی ہے یا مکمل طور پر ختم ہو جاتی ہے۔ یہی نہیں بلکہ سائنسی تحقیق میں ایک اور دلچسپ حقیقت سامنے آئی ہے، جسے بروکن ہارٹ سنڈروم بھی کہا جاتا ہے۔ اس کیفیت میں شدید جذباتی صدمے کے باعث دل کی کارکردگی متاثر ہوتی ہے، اور یہ اثر بعض اوقات بینائی کے اعصاب پر بھی پڑتا ہے آپٹک نرو پر بھی پڑتا ہے۔ اگر ہم غور کریں تو حضرت یعقوب علیہ السلام کی بینائی بھی اچانک کسی اندرونی صدمے کے سبب گئی تھی، اور یہ بات جدید سائنس کی روشنی میں بھی ممکن نظر آتی ہے۔ پھر جب خوشخبری دینے والا آیا تو اس نے وہ قمیض یعقوب کے چہرے پر ڈال دی اور ان کی بینائی لوٹ آئی۔ سورہ یوسف آیت 96۔ یہ کہ معجزہ تھا، مگر اگر طبی زاویے سے دیکھیں تو اس کی ممکنہ وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو یا اس سے جڑا جذباتی اثر حضرت یعقوب علیہ السلام کے دماغ کو ایک پازیٹیو نیورولوجیکل ٹریگر فراہم کر گیا، جس سے ان کی بینائی بحال ہو گئی۔ یہ واقعہ ہمیں دو بڑے سبق دیتا ہے۔ پہلا یہ کہ سائنس ہمیں بتاتی ہے کہ غم اور جذباتی صدمات جسمانی صحت پر گہرے اثرات مرتب کرتے ہیں، حتیٰ کہ بینائی بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ اور دوسرا یہ کہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے صبر، دعا اور اللہ کی رحمت کبھی رائے گا نہیں جاتی، اور اللہ جسے چاہے شفا دے سکتا ہے، چاہے وہ طبی لحاظ سے ناممکن ہی کیوں نہ لگے۔ ناظرین، ہم سب کی زندگی میں مشکلات آتی ہیں، کبھی اپنوں کی دوری، کبھی مالی تنگ دستی، کبھی بیماری، اور کبھی ایسے دکھ جن کا مداوع ممکن نہیں لگتا۔ مگر حضرت یعقوب علیہ السلام کی کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ صبر کبھی رائے گا نہیں جاتا۔ جو شخص اللہ پر بھروسہ رکھے، دعا کو اپنی طاقت بنائے اور آزمائش میں بھی یقین نہ چھوڑے، اس کے لیے ایک نہ ایک دن آسانی کا دروازہ ضرور کھلتا ہے۔ اگر حضرت یعقوب علیہ السلام کا صبر رائے گا نہیں گیا تو آپ کا صبر بھی نہیں جائے گا۔ جو آزمائش آپ کو آج توڑ رہی ہے وہی کل آپ کو مضبوط کرے گی۔ جو غم آج آپ کی آنکھوں میں آنسو لا رہا ہے کل وہی آپ کی خوشیوں کا سبب بھی بنے گا۔ ہم سب کی زندگی میں مشکلات آتی ہیں، کبھی اپنوں کی دوری کا صدمہ سہنا پڑتا ہے، کبھی مالی تنگ دستی انسان کو آزمانے لگتی ہے، کبھی بیماریاں جسم اور روح کو جھنجھوڑ کر رکھ دیتی ہیں، اور کبھی ایسے دکھ زندگی میں داخل ہو جاتے ہیں جن کا مداوع ممکن نہیں لگتا۔ ان لمحات میں انسان کمزوری محسوس کرتا ہے، دل مایوسی کی طرف مائل ہونے لگتا ہے، اور ایسا لگتا ہے جیسے یہ تکلیف کبھی ختم نہیں ہوگی۔
مگر حضرت یعقوب علیہ السلام کی کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ صبر کبھی رائے گا نہیں جاتا۔ جو شخص اللہ پر بھروسہ رکھے، دعا کو اپنی طاقت بنائے اور آزمائش میں بھی یقین نہ چھوڑے، اس کے لیے ایک نہ ایک دن آسانی کا دروازہ ضرور کھلتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ نحن نحارب لكي نجلب النصر للحق والدين